पास ऐसी टेक्नोलॉजी मौजूद हो और हम उसके जरिए इंडिया या पाकिस्तान की जमीन में एक ऐसा सुराख करें जो इतना डीप हो कि वो सीधा अर्थ की दूसरी साइड पर निकले। आपको ये जानकर हैरत होगी कि वो सुराख सीधा मैक्सिको और अर्जेंटीना के करीब समंदर से निकलेगा और ये टोटल डिस्टेंस करीब 12,740 किलोमीटर बनता है। नाज़रीन, हम में से अक्सर लोगों के जहन में कभी न कभी ये सवाल तो जरूर आता ही होगा कि अगर हम इंसान 5.5 करोड़ किलोमीटर दूर मार्स तक पहुंच सकते हैं तो हम अर्थ के अंदर सिर्फ 12,740 किलोमीटर लंबा सुराख क्यों नहीं कर सकते। आज इस वीडियो में आप जान सकेंगे कि मॉडर्न टेक्नोलॉजी की मदद से इंसान अर्थ में कितना डीप सुराख कर पाया है। अर्थ की गहराई में वो कौन सी चीज है जो बड़ी से बड़ी ड्रिलिंग रिग को भी कमजोर बना देती है। जमीन के सरफेस से स्टार्ट किया जाए तो 6 फुट की गहराई तक नॉर्मली कबर खोदी जाती है। इससे और नीचे बढ़ें तो 13 फीट की गहराई पर इजिप्ट के 3000 साल पुराने किंग टूटनखामुन की ममी और उनका खजाना मिला था, जिसके बारे में आप सैम टीवी की वीडियो भी देख सकते हैं। मजीद नीचे जाया जाए तो 20 फुट की गहराई वो पॉइंट है जहां तक मेटल डिटेक्टर जमीन में मौजूद मेटल्स को डिटेक्ट कर सकते हैं। इससे भी नीचे 40 फीट की गहराई तक नाइल क्रोकोडाइल अपना बिल खोद सकता है। ये किसी भी जानवर का बनाया हुआ सबसे गहरा बिल है। थोड़ा और नीचे जाएं तो 65 फीट की गहराई पर फ्रांस के शहर पेरिस के नीचे पेरिस कैटाकॉम्ब्स मौजूद हैं। यहाँ पर कई सौ साल पहले 60 लाख इंसानों को दफन किया गया था। इस जगह को लोग दोज़ख का दरवाजा भी कहते हैं और इसके अंदर जाना इलीगल समझा जाता है। 170 फीट की गहराई तक दुनिया का सबसे गहरा स्विमिंग पूल बनाया गया था। ये स्विमिंग पूल दुबई में डीप डाइव के नाम से मशहूर है और हैरत अंगेज तौर पे इसमें टोटल 1.5 करोड़ लीटर पानी मौजूद है। जमीन के अंदर 328 फीट की गहराई वो पॉइंट है जहां पर न्यूक्लियर वेस्ट को दफन किया जाता है। थोड़ा सा ही और नीचे जाएं तो 346 फीट की गहराई पर दुनिया का सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन बना हुआ है। ये मेट्रो स्टेशन यूक्रेन के शहर कीव में बना हुआ है और ये इतना डीप है कि यहाँ तक पहुँचने के लिए कई एलिवेटर्स का इस्तेमाल करना पड़ता है। 400 फीट की गहराई पर हम उस पॉइंट पर पहुंच जाते हैं जहां तक दरख्त की जड़ें जा सकती हैं। इतनी लंबी जड़ साउथ अफ्रीका में एक फिग ट्री की देखी जा चुकी है। इस पॉइंट से भी नीचे यानी 720 फीट की गहराई तक दुनिया की सबसे गहरी रिवर का बॉटम पाया जाता है। ये रिवर भी अफ्रीकी इंसान इससे भी नीचे जमीन में जा चुका है। 790 फीट की गहराई पर दुनिया का सबसे गहरा ट्रेन टनल मौजूद है। ये टनल जापान में साइकिल टनल के नाम से जाना जाता है, जो जापान के 2 आइलैंड्स को आपस में कनेक्ट करता है। ये टनल यहाँ समंदर के बॉटम से भी नीचे बनाया गया है, लेकिन इससे भी नीचे 940 फीट की गहराई पर दुनिया का सबसे गहरा रोड टनल नॉर्वे में मौजूद था, पर 2019 में इसका भी रिकॉर्ड तोड़ दिया गया। जी हाँ, इस टनल से सिर्फ 18 फीट और नीचे रोगालैंड में रायफास्ट टनल बनाया गया, जो इस वक्त जमीन से नीचे 958 फीट की गहराई पर मौजूद है। मजीद नीचे जाया जाए तो जमीन से 1000 फीट नीचे भी अगर कोई छुप कर बैठ जाए तो न्यूक्लियर मिसाइल से बच नहीं सकता। B-82 न्यूक्लियर वॉरहेड, ये एक ऐसा न्यूक्लियर मिसाइल है जो अगर कहीं गिरे तो 1000 फीट नीचे तक भी स्ट्रक्चर्स को तबाह करने की काबिलियत रखता है। हैरत अंगेज तौर पे इससे भी नीचे 1286 फीट की गहराई वो पॉइंट है जहां दुनिया का सबसे गहरा पानी का कुआं मौजूद है और इस कुएं को हाथों की मदद से खोदा गया था। ये कुआं इंग्लैंड में मौजूद वुडिंग डीन में एक हॉस्पिटल के बाहर मौजूद है, जिसको 1862 में 4 साल लगाकर खोदा गया था और यहाँ से मरीजों के लिए पानी निकाला जाता था। 1980 फीट की गहराई पर दुनिया की सबसे गहरी वर्टिकल केव शाफ्ट मौजूद है। स्लोवेनिया में वाक़ई केव का ये अंदरूनी मंजर है। अगर बदकिस्मती से कोई इस वर्टिकल शाफ्ट में गिर जाए तो वो चाइना के शंघाई टावर से छलांग लगाने जैसा ही होगा। इससे भी नीचे 2300 फीट की गहराई वो पॉइंट है जहां पर चिली के 33 माइनर्स पूरे 69 डेज तक बगैर खाने पीने के फंसे हुए थे। इन माइनर्स को जमीन की गहराइयों से कैसे निकाला गया, इसके बारे में भी आप सैम टीवी की वीडियो देख सकते हैं। जमीन से 3180 फीट नीचे इंसान का खोदा गया ऐसा होल मौजूद है जिसमें से खुला आसमान भी देखा जा सकता है।
یہ جگہ بنگم کاپر مائن کہلاتی ہے، جو اتنی گہری ہے کہ اس میں دنیا کی سب سے اونچی بلڈنگ بھی فٹ آ سکتی ہے، اور اس کے باوجود بھی اس میں کافی ساری جگہ بچ جائے گی۔ انسان کی زمین کے اندر جانے کی دوڑ یہ ریکارڈ بھی توڑ چکی ہے۔ 5387 فیٹ نیچے دنیا کی سب سے گہری لیک کا باٹم پایا جاتا ہے۔ یہ لیک رشیا میں بائیکال کے نام سے جانی جاتی ہے۔ اس سے نیچے 6000 فیٹ کی گہرائی پر گرینڈ کینین کا باٹم پایا جاتا ہے، پر زمین میں اتنی زیادہ گہرائی تک بھی انسان جا چکا ہے۔ جی ہاں، کینیڈا کی سڈبری سٹی میں 6213 فیٹ کی گہرائی میں دنیا کا سب سے ڈیپسٹ میوزیکل کانسرٹ ہوا تھا۔ 7 مارچ 2020 کو یہ کانسرٹ شافٹ باٹم بوائز نے کریٹن مائن میں جا کر کیا تھا۔ دنیا کی سب سے گہری غار اس سے بھی کافی زیادہ نیچے ہے۔ 7200 فیٹ گہری یہ کیو جارجیا میں موجود ہے، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ انسان اس سے بھی زیادہ نیچے جانے میں کامیاب ہو چکا ہے۔ 10300 فیٹ کی گہرائی پر افریقہ میں مواب کورٹسونگ مائن شافٹ کا باٹم پایا جاتا ہے۔ اس کے باٹم تک جانے کے لیے ایک لفٹ کی مدد لی جاتی ہے، اور یہ لفٹ مائن کے باٹم تک پہنچنے میں پورے 4.5 منٹ لگاتی ہے۔ یہ گہرائی اتنی زیادہ ہے کہ اگر اس میں کوئی گر جائے تو وہ باٹم تک گرنے سے پہلے پورے 25 سیکنڈ تک ہوا میں ہی رہے گا۔ تھوڑا اور نیچے جانے پر یعنی 13120 فیٹ کی گہرائی پر دنیا کی سب سے گہری گولڈ مائن موجود ہے۔ یہ گولڈ مائن بھی افریقہ میں ہی موجود ہے، جس کے اندر جانے میں مائنرز کو پورا 1 گھنٹہ لگ جاتا ہے، اور اس مائن کے باٹم پر ٹیمپریچر 66 ڈگری سیلسیس ہوتا ہے۔ اس پوائنٹ سے کافی زیادہ نیچے 29000 فیٹ کی گہرائی اتنی ہی ہے جتنا اونچا ماؤنٹ ایوریسٹ کا پہاڑ ہے، اور 38000 فیٹ کی گہرائی اتنی ہی ہے جتنا اوپر کمرشل ایئر لائن فلائی کرتا ہے۔ لیکن آپ یقین نہیں کر سکیں گے، انسان اس سے بھی زیادہ گہرائی تک زمین میں ہول کر چکا ہے۔ جی ہاں، 40230 فیٹ نیچے انسان کا بنایا ہوا سب سے گہرا ہول موجود ہے، جو کولا سپر ڈیپ بور ہول کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ 23 سینٹی میٹر چوڑا ہول 1979 میں رشیا نے کیا تھا، اور ان کا مشن تھا کہ ان کو ارتھ کے سینٹر تک سوراخ کرنا ہے۔ لیکن 9 سالوں کی مسلسل ڈرلنگ کے بعد ایک پوائنٹ ایسا آیا جب نیچے ٹیمپریچر 180 ڈگری سیلسیس تک جا پہنچا، اور جس کی وجہ سے ڈرلنگ اکوپمنٹ اتنا گرم ہو جاتا تھا کہ اس کا مزید نیچے سوراخ کرنا پاسبل نہیں تھا۔ اس ہول میں اگر کوئی بال پھینکا جائے تو اس کو باٹم تک پہنچنے میں پورے 50 سیکنڈ لگ جائیں گے، لیکن حیرت انگیز طور پہ انسان اپنے ہی بنائے ہوئے اس ریکارڈ کو بھی توڑ بیٹھا ہے۔ 2008 میں قطر کی ایک آئل کمپنی نے 40318 فیٹ گہرا ہول کر کے دنیا کے سارے ریکارڈ توڑ دیے ہیں۔ یہ ہے الشاہین آئل فیلڈ، اور یہی وہ پوائنٹ ہے جہاں ارتھ کے اندر سب سے گہرا ہول کیا گیا ہے، اور یہ ریکارڈ ابھی تک کسی نے بھی نہیں توڑا۔ اگر اس کی گہرائی کا اندازہ لگایا جائے تو یہ فاصلہ اتنا ہی ہوگا جتنا آسمان کے اس پوائنٹ سے ہمیں زمین دکھ رہی ہے۔ ناظرین، ہمارے ارتھ کا کور یعنی ارتھ کا سینٹر تقریباً 6371 کلومیٹر نیچے ہے، اور ابھی تک ہم انسان صرف اور صرف 12 کلومیٹر زمین میں سوراخ کر چکے ہیں۔ یعنی فرض کر لیں کہ اگر دبئی ارتھ کا سرفیس ہے تو 6371 کلومیٹر دور کوریا ارتھ کا سینٹر ہے، اور ہم انسانوں نے ابھی تک صرف اتنا ہی ڈیپ سوراخ کیا ہے جتنا آپ دیکھ سکتے ہیں۔ امید ہے زم ٹی وی کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار